बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर, वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन इत्तलात और हम अपने आप से शेयर करते हैं, बल्कि मुल्क भर से ऐसी इत्तलात आ रही हैं कि हैरान कुन है, और हैरान कुन भी हैं, और ऑक्सीजन ही ऑक्सीजन है। ऑक्सीजन होती है जिससे इंसान को जिंदगी मिलती है, और कार्बन डाइऑक्साइड ऐसा गैस है जिससे इंसान को बीमारी मिलती है। तो लिहाजा कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो खत्म होता जा रहा है, ऑक्सीजन जो है वो बढ़ती जा रही है। और खास तौर पे सियासत के मंजरनामे में, और कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी, DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के नताइज इंतहाई भयानक निकल रहे हैं, इंतहाई भयानक, इंतहाई खौफनाक निकल रहे हैं। और हर तरफ से उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को कहा जा रहा है रिजेक्टेड, रिजेक्टेड, रिजेक्टेड। और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को एक खुदकुश हमला तस्वुर किया जा रहा है, इदारे के अंदर भी और इदारे के बाहर भी, कि ये DGISPR की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जो एक खुदकुश हमला था, और एक ऐसा खुदकुश हमला कि जिससे कोलेटरल डैमेज हुआ है, और कोलेटरल डैमेज भी अपनों का हुआ है, मुखालिफिन को उससे फायदा हुआ है और अपने इदारे को नुकसान पहुंचा है। ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का क्या फायदा, और क्यों प्रेस कॉन्फ्रेंस ऐसी की गई, क्यों एक सियासी तर्जुमान कि सियासी जमात की तर्जुमानी की गई, और एक ऐसा नैरेटिव क्यों पेश किया गया जो कि एक सियासी जमात का नैरेटिव था। सियासी जमात की तर्जुमानी करते हुए एक ऐसा फोरम इस्तेमाल किया गया जो कि आज तक इस तरीके से कभी नहीं हुआ। इसलिए हर तरफ से उस प्रेस कॉन्फ्रेंस की बारे में ये आवाज आ रही है कि रिजेक्टेड, रिजेक्टेड, रिजेक्टेड। और उसके साथ साथ ऑपोजिशन के साथ साथ दीगर जो सिविल सोसाइटी है वो भी उठ खड़ी हुई है, और उसने भी कल खतरे की घंटी को सम्मेल किया है कि ये मामला कुछ और है, ये इमरान खान तक मामला रुकने वाला नहीं है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तक मामला रुकने वाला नहीं है, बल्कि इसका एजेंडा कुछ भारी भरकम नहीं बल्कि बहुत ज्यादा भारी भरकम है। बहरहाल ये तो इस वक्त की सिचुएशन चल रही है। हुआ ये है कि वकला ने आज कन्वेंशन करना था और लाहौर में करना था, और आज पंजाब में एक वकला गर्दी, पुलिस गर्दी की गई। पंजाब में आज पुलिस गर्दी की गई, और ऐसी गर्दी की गई कि कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। 9 मई की अभी आमद है, और 9 मई को 9 मई जिसको एक सानिहा कहा जाता है, हमारे जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है, फौज के तर्जुमान हैं, वो कहते हैं वो एक सानिहा था। तो सानिहे को एक तकरीब के तौर पे कभी भी नहीं मनाया जाता, बल्कि साहने पे खामोशी इख्तियार की जाती है, और उसको बड़े तहम्मुल से मनाया जाता है। लेकिन हुआ यह है कि उससे सियासी फायदे असल में इतने उठाए जा चुके हैं और उठाए जाने हैं कि इसलिए उसको सेलिब्रेट किया जा रहा है कि 9 मई आ रहा है, 9 मई आ रहा है, उसको सेलिब्रेट करने की कोशिश की जा रही है। तो इसी सेलिब्रेशन की वजह से मामला खराब हो गए हैं। लाहौर में वकला ने आज एक सेमिनार करना था, उनको सेमिनार नहीं करने दिया गया। वकला पुरअमन, आपको मालूम है कि वकला एक कर रहे हैं, एक तरतीब दे रहे हैं, एहतजाज कर रहे हैं। उसकी वजह यह है कि चीफ जस्टिस काजी फाइजा साहब एक्सटेंशन चाहते हैं, और मुकमुका कर रहे हैं, वो हुकूमत से मिल चुके हैं, और हुकूमत जो है वो बरमला कह रही है, वुजरा कह रहे हैं कि हम उनको एक्सटेंशन देना चाहते हैं। लिहाजा हर तरफ है आग बराबर लगी हुई, और अपना अपना एजेंडा लेकर चल रहे हैं। तो जो मनाजिर आज हुए उसमें हाई कोर्ट पे हल्ला बोला गया, हाई कोर्ट के दरवाजे तोड़े गए, और हाई कोर्ट के दरवाजे तोड़ के पुलिस ने तशद्दुद किया वकला पर, और लाठीचार्ज किया, गिरफ्तारियां हुई, और बहुत ही एक हंगामा खड़ा करने की कोशिश की गई। उसके बाद टस्से बहाए गए, और जो फार्म 47 की सरकार है पंजाब की, उसने ये कहा कि जनाब फौरी उन्होंने ट्वीट किया कि मैंने रोक दिया है ताकत का इस्तेमाल। हालांकि उस वक्त तक बहुत सारे हालात खराब हो चुके थे, और अब वही मनाजिर जो कि 9 मई पिछले साल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के थे, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी यही कुछ किया गया था। इमरान खान साहब को उठाया गया था, साबिक वजीर आजम को गिरेबान फाड़कर, गिरेबान से पकड़कर, सर फाड़कर वकला के उठाया गया था। और वही कुछ मनाजिर जो हैं वो एक दिन पहले हमने लाहौर हाई कोर्ट में देखे। तो बहरहाल सूरत हाल जो है कशीदगी, कशीदगी और कशीदगी है। DGISPR इमरान खान ने DGISPR का भी जवाब दे दिया है, और उन्होंने वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि किसी किस्म की कोई माफी नहीं मांगी जाएगी। माफी मांगे खुद वो जो 9 मई के जिम्मेदार हैं, माफी मांगे वो जिन्होंने 9 मई की फुटेज जो है
وہ چوری کی اور 9 مئی کے واقعات کی فوٹیجز غائب کر دی گئیں، وہ معافی مانگیں۔ اور اسد کیسر صاحب، سابق اسپیکر پاکستان تحریک انصاف کے رہنما، انہوں نے کہا اللہ معاف کرے، ان سے ہم معافی مانگیں گے، ہم تو اپنے باپ سے معافی نہیں مانگتے، اگر ہماری غلطی نہ ہو تو ہماری کوئی غلطی نہیں ہے، لہٰذا ہم کوئی معافی نہیں مانگیں گے۔ اور آج لیڈر آف اپوزیشن عمر ایوب خان، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما، انہوں نے بطور اپوزیشن لیڈر کہا ہے کہ میں ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کو ریجیکٹ کرتا ہوں۔ اب آپ اس سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ کتنی کل نان پروفیشنل ایٹیٹیوڈ کے ساتھ ایک پریس کانفرنس کی گئی، اور اس کا رد عمل ملک بھر سے آ رہا ہے کہ یہ کس نے اختیار دیا ترجمان پاک فوج کی کرسی استعمال کرتے ہوئے ایک ایسا سیاسی بیانیہ جاری کیا جائے کہ جس سے ادارے کو نقصان پہنچ سکتا ہے، اور ادارے کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ بہرحال رات گئے جی، گرفتاریوں کا سلسلہ شروع ہو گیا تھا، پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان پہ، رہنماؤں پہ، گھروں پہ چھاپے مارے گئے، پولیس گردی دوبارہ کی گئی، پنجاب میں، سندھ میں بھی کی گئی، اور اس کے بعد پنجاب فوکس رہا تو وہاں سے بھی لوگوں کو گرفتار بھی کیا گیا، اٹھایا بھی گیا، چادر چار دیواری کو پھر پامال کیا گیا، اور اس میں صاحبزادہ حامد رضا، فہیم خان اور دیگر جو رہنما ہیں انہوں نے ٹویٹس کی ہیں کہ باقاعدہ طور پہ یہ بتایا کہ ان کے گھروں پہ چھاپے مارے گئے ہیں، لسٹیں تیار کی گئیں تاکہ پاکستان تحریک انصاف کو دوبارہ سے موبلائز ہونے سے روکا جا سکے، تحرک پیدا نہ ہو، تحریک پیدا نہ ہو، یہ سب کچھ کیا گیا۔ دوسری جانب مولانا فضل الرحمان صاحب بھی میدان میں آ گئے ہیں، انہوں نے بھی یہ واضح طور پہ کہا ہے کہ فوج کو واپس جرنیلوں کو جانا پڑے گا اپنی بیرکوں میں، اور ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ کسی قسم کی کوئی سیاسی مداخلت نہیں کرنی پڑے گی، نہیں کرنی چاہیے، اور ہم کرنے نہیں دیں گے۔ فوج اگر سیاست میں مداخلت کرے گی، جرنیل اگر سیاسی فیصلے کریں گے، جرنیل اگر قانون سازی میں مداخلت کریں گے تو پھر یہ سلسلہ نہیں چلے گا، اور پھر ہم مزاحمت کریں گے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ آئین توڑیں، سپریم کورٹ عدلیہ آئین توڑے اور جرنیل آئین توڑیں تو وہ ان کو کچھ نہ کہا جائے، اور جب سیاستدان ان پہ تنقید کریں تو ان کو گرفت ان کی جائے اور ان کو کہا جائے کہ آپ بہت زیادہ غلط کام کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ دور اب بیت چکا ہے، یہ سارے کا سارا سلسلہ ہوا ہے۔ دوسری جانب وکلا نے بھرپور طریقے سے احتجاج کا اعلان کر دیا ہے۔ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے کل کال دے دی ہے، ہڑتال کی کال دے دی ہے کہ وکلا کل ہڑتال کریں گے اور سیاہ پٹیاں باندھیں گے اور ملک بھر میں احتجاج کریں گے۔ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے بھی یہ کہہ دیا ہے، جبکہ وہ وکلا جو کہ تصور کیے جاتے تھے کہ حکومت کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، پاکستان بار کونسل کی طرف سے بھی یہ اس کی مذمت کی گئی ہے، لیکن پاکستان بار کونسل کی طرف سے ابھی تک وہ ایکٹ نہیں کیا گیا جس کی توقع کی جا رہی تھی۔ بھرپور طریقے سے نہیں میدان میں آ رہے پاکستان بار کونسل کی قیادت، کیونکہ پاکستان بار کونسل کی قیادت جو ہے وہ تقسیم ہے، وہ ایک طرف شہباز شریف صاحب کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، حکومت کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، قاضی عیسیٰ صاحب کے ساتھ اس نے میچ فکس کیا ہوا ہے، جبکہ دوسری جانب جو ہے پاکستان بار کونسل میں بہت اچھا خاصا اس وقت پاکستان بار کونسل کے ارکان جو ہیں وہ احتجاج کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ یہ سرکار پرستی چھوڑیں اور سرکار پرستی کے بجائے وکلا اور آئینی حقوق اور شہری آزادیوں کے لیے آواز اٹھائیں۔ تو بہرحال وہاں پہ بھی ایک لڑائی لڑی جا رہی ہے۔ دوسری جانب شیر افضل مروت صاحب کا معاملہ ہے، وہ اب ختم ہو گیا ہے۔ شیر افضل مروت صاحب کے بارے میں فیصلہ ہو چکا ہے کہ انہیں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین نہیں بنایا جائے گا۔ شیخ وقاص اکرم پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین ہوں گے، اور ان کی اپروول دے دی گئی ہے، عمران خان صاحب نے ان کی نام کی منظوری دے دی، اور اب شیخ وقاص اکرم جو ہیں وہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین ہوں گے۔ اس طریقے سے شیر افضل مروت صاحب کا جو معاملہ ہے وہ ختم ہو گیا، اور وہ اب پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی چیئرمین شپ سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں، کیونکہ انہوں نے بہت زیادہ ایگریسو جارحانہ انداز اختیار کیا تھا، اور انہوں نے کچھ ایسی باتیں بھی کر دی تھیں جو کہ پارٹی ڈسپلن کے خلاف تھیں، اور بلیک میلنگ کے پارٹی رہنماؤں نے کہا کہ وہ ہمیں بلیک میل کر رہے تھے، اور بلیک میلنگ کے زمانے میں آتا ہے کہ میں یہ بتا دوں گا، میں وہ بتا دوں گا، تو جس کے بعد پھر یہ صورتحال ایسی ہوئی۔ عمران خان صاحب کے ساتھ ان کی ملاقات آج بھی نہیں ہو سکی، ان کی ملاقات 2 دن پہلے بھی انہوں نے کوشش کی تھی تو ملاقات نہیں ہو سکی تھی، تو آج بھی ان کی ملاقات عمران خان صاحب سے نہیں ہو سکی، اور وہ انتظار کرتے رہے جیل میں، اور جیل کے احاطے میں تو وہ داخل ہو گئے تھے، لیکن آگے عمران خان صاحب تک ان کو ایکسیس نہیں ملی، لہٰذا ان کو آج ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ اس کے بعد باہر نکل کر جب میڈیا سے بات ہوئی تو میڈیا کے ساتھ ان کے
जो 7 लोग होते हैं उनका भी एक जर्नलिस्ट के साथ झगड़ा हुआ और उनकी भी तलख कलामी हुई। मैं वो आपको ज़रा तलख कलामी भी सुनवा देता हूँ, वो भी सुनिए, क्योंकि मामलात शिद्दत की तरफ जा रहे हैं। ज़रा सुनिए शेर अफजल मरवत साहब के साथ क्या हुआ और सहाफ़ी ने क्या सवाल किया और शेर अफजल मरवत साहब ने क्या जवाब दिया। ये दो लोग थोड़ा सा तलख अल्फाज हैं, लेकिन सर सुन लीजिएगा। आपकी पार्टी के जराए हैं, वो कहते हैं कि आप एक पैक की कमेटी के लिए भीख मांगने के लिए ख्वाजा आसिफ और स्पीकर के पास चले गए थे, जो कि एक गैर या इखलाकी तरीके से रिहाना डार को, जो आप खुद कहते हैं वो फॉर्म 45 पे जो है ना जीती हुई थी 47 पे हराया गया, उस बंदे के पास आप भीख मांगने गए कि मुझे ये अपने अल्फाज जरा इंसानों वाले कर। नहीं सर, मैंने पहले ये माजरत, ये भीख भिखारी तुम खुद हो गए। नहीं सर, और मैं लानत भेज रहा हूँ ऐसे साफी पे जो ऐसी घटिया जबान इस्तेमाल करता है। छोड़ दे, भीख मांगने के लिए। बस एक मिनट, आप आइंदा मुझसे सवाल नहीं करेंगे। तुम हट जाओ यहाँ से, आइंदा तुम मुझसे जिंदगी भर सवाल नहीं करोगे। इसको हटा दो, हट जाओ। इससे पूछे इसको किसने कहा? ये थे शेर अफजल मरवत साहब। उनका आज सहाफ़ियों के साथ उनकी मिटभेड़ हुई और ख्वाजा आसिफ साहब से जो मुलाकात हुई थी शेर अफजल मरवत साहब की, उस मुलाकात ने भी बहुत सारे जो हैं शकूक व शुबहात और बहुत सारे सवालात खड़े कर दिए थे, क्योंकि ख्वाजा आसिफ जो हैं वो फॉर्म 47 की पैदावार हैं और रेहाना इम्तियाज डार साहिबा, उस्मान डार साहब की वालदा, वो जीती हुई हैं, लेकिन उनसे उनकी मुलाकात और उस मुलाकात का वो कोई सही जवाब भी नहीं दे सके थे। जियो के नुमाइंदे ने उनसे पूछा था, लेकिन वो नहीं जवाब दे सके थे। बहरहाल इस वक्त की सूरत हाल बड़ी ही गंभीर, बड़ी ही कहना चाहिए कि कशीदगी वाली। इमरान खान साहब का इनकार, असद कैसर साहब का इनकार, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इनकार, उमर अयूब खान साहब का इनकार, और बुखला मैदान में आ चुके हैं और एक नई दमादम मस्त कलंदर की तहरीक शुरू करना चाहते हैं और देखते हैं कि कल क्या होता है। दूसरी जानिब बुशरा बीबी, उन्होंने भी मात दे दी है और उनकी भी आज विक्ट्री का दिन था। वो आज अडयाला जेल मुंतकिल हो गई हैं और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनकी दरख्वास्त मंजूर की और ये वाहिद मिसाल है पाकिस्तान की तारीख में कि एक कैदी, खातून कैदी और साबिका खातून अव्वल साबिक वजीर आजम की अहलिया, जिन्हें बनी गाला हाउस में रखा गया था सब जेल करार देकर, उन्होंने कहा कि मैंने ऐसी आसाइशें नहीं लेनी, मैं आम कैदियों की तरह अडयाला जेल में रहना चाहती हूँ और अपनी सजा काटना चाहती हूँ और अदलिया से इंसाफ मांगती हूँ। तो ये आज बहुत ही अहम नौयत के मामलात थे, मैंने कहा आपसे शेयर कर लूँ। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।